अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं बल्दिया उज़्मा के हेड ऑफिस कराची में। आज हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पार्लिमानी लीडर और तर्जुमान मेयर कराची करमुल्ला वकासी। कराची के वसाइल और मसाइल और इनके हल पर हम इनसे सवालात और उस पर गुफ्तगू करेंगे। तो मेरा पहला सवाल है कि कराची के टोटल 25 टाउन हैं, जिसमें 13 टाउन तो पीपल्स पार्टी के पास है और 9 टाउन जमात इस्लामी के पास। तो इन तमाम टाउन्स को कितना फंड्स दिया जाता है और वो किस मद में खर्च होता है? देखिए, बात ये है कि जब ट्रांजिशन पीरियड के बाद उनकी एस्टिमेशन हुई, उनके मुताबिक उनको ओजेटी दी जाती है। हर टाउन का अपना फंड है और उनके मुलाजमीन के ओजेटी के हवाले से होता है जो गवर्नमेंट की तरफ से इक्वल बेसिस पे दिया जाता है। और उसके अलावा उनके अपने सेल्फ रिसोर्सेज हैं, उनका प्रॉपर्टी टैक्स है, उनके इंक्रोचमेंट के हैं, उनके ट्रेड लाइसेंस हैं, बहुत सारे टैक्सेस हैं जिसके बाद में वो अपनी कलेक्शन करते हैं। तो उस बुनियाद पर वो अपनी टाउनों को चलाते हैं और उनके पास फंड होता है। और उसमें उनके पास तो इस वक्त कराची में सबसे बड़ा हेड आया है वो गैस कटिंग की, रोड कटिंग के बाद में बहुत सारे टाउनों को बहुत सारे पैसे मिले जिससे उनको अपना काम करना है। और उसमें जो है बहुत से टाउन अपना काम कर रहे हैं और बहुत सारे टाउन कैसे चल रहे हैं। अरे इस वक्त कितने तरक्याती मंसूबे जो है मुकम्मल हो चुके हैं जो मेयर कराची के अंदर है? देखिए, मेयर कराची के अंदर में बहुत सारे मंसूबे और ये साल तो मंसूबों का साल 68 बिलियन की कॉस्ट से जो है ना पूरी कराची में मंसूबे चल रहे हैं जिसमें जो है 139 कराची के रोड भी हैं और उसमें 4 बड़े सिग्नल फ्री कॉरिडोर्स बन रहे हैं। उसमें फ्लाईओवर्स भी थे, जैसे बैंस मल्ली का फ्लाईओवर था जो 120 दिनों में मुकम्मल हुआ। उसके बाद नजीमपुरा का फ्लाईओवर था जो 93 डेज में मुकम्मल हुआ। उसके अलावा जहांगीर रोड बन रही है। उसके बाद जो है आपकी सुबारको रोड बन चुकी है। इसके अलावा टाउन की मेन आर्टरी जो उसको हब रिवर रोड से मिलाती है औरंगी टाउन को, वो बन रही है और बहुत बड़ा मनसूबा चल रहा है। तो कराची में डेवलपमेंट हो रही है। आप देख रहे हैं कि स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बन रहे हैं। आप बल्दिया टाउन में चले जाएं, एक ही बड़े ग्राउंड में केएमसी की तरफ से हॉकी ग्राउंड भी बन रहा है, फुटबॉल ग्राउंड भी बन रहा है और उसमें जो है क्रिकेट स्टेडियम भी बन रहा है, इंडोर गेम्स, वॉलीबॉल, हर किस्म की फैसिलिटी, एक मेगा जो है हम वहाँ कॉम्प्लेक्स बना रहे हैं। और माड़ीपुर में चले जाएं, वहाँ पे भी स्टेडियम बन रहा है। तो कराची में मुख्तलिफ जगहों पे जिस तरह कराची मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन खास तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास आया, उसके बाद यहाँ पे मुतवातर आपके यूसी चेयरमैन जिस तरह तरक्याती काम इस वक्त कर, आप जहाँ भी कराची में जाएंगे काम कराची मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन के बैनर तले हो रहा है। और मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा आप उसको खुद अपनी निगरानी में और रात दिन हर काम की डेवलपमेंट काम की विजिट करते हैं, इंजीनियर के साथ ऑन ग्राउंड रहते हैं, रास्ते में रहते हैं और पान की क्वालिटी को भी चेक करते हैं। और मुसलसल उनकी पूरी टीम और उनकी सरपरस्ती में चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी का ये विजन है और मुराद अली शाह, साईं नासिर अली शाह और तमाम तर पीपल्स पार्टी के स्टेक होल्डर्स, कारकुन, वर्कर्स और तंजीम उनके साथ काम कर रही है और कराची को बदलने की पूरी कोशिश हो रही है। अच्छा ये बताइए कि कुछ तरक्याती मंसूबे बनते हैं और बारिश होने से वो ख़त्म हो जाते हैं या बह जाते हैं, तो उन ठेकेदारों के खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई या कोई इकदाम करते हैं? लेकिन बात ये है कि जहाँ पर आती हैं कंप्लेंट्स वहाँ पे एक्शन होते हैं। ये नहीं कि ये एक काम आपको पता है कि जैसे शायरा भुट्टो का मसला हुआ था, वो एक टेक्निकल वो था। वो जब ऐसा फ्लड आया तो पता चला इसमें जो है ये सुकून और रिकवर हुआ। आज शायरा भुट्टो रवा दवा तनकीद लोग करते हैं और तनकीद शफाफियत की बुनियाद पर नहीं होती। हर चीज़ पे जो है ना उसमें नुक्स और नुकाइस निकाले जाते हैं। हम इससे बालातर होकर काम कर रहे हैं। आप देख रहे हैं करीमाबाद अंडरपास पे कितनी ज़्यादा तनकीद हुई, लेकिन आज करीमाबाद अंडरपास रवा दवा है
لوگوں کو ٹریفک کے مسائل سے نجات ملی ہے اور وہاں سے لوگ آرام سے گزر رہے ہیں. تو چھوٹی باتوں کو بڑا کر کے پیش کرنا اور کاموں میں ہرڈلز پیدا کرنا لوگوں کا کام ہے، ان قوتوں کا کام ہے جو اس شہر کو ناکام دیکھنا چاہتے ہیں. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری، پریزیڈنٹ آصف علی زرداری اسپیشل فوکس کراچی پہ ہے، جو ہم اپنے اویلیبل سورسز اور پلس ہم جو آپ نے دیکھا اتنا بڑا شاہکار جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا اشارہ بھٹو تھا وہ کامیاب ہو گیا. تو اس طرح کی اور بھی پروجیکٹس ہیں جو اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت ان کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے گراؤنڈ پہ لا رہی ہے، اور انشاءاللہ وہ ہم لائیں گے، اس پہ عمل کریں گے اور ان شہریوں کو ان سے فیسیلیٹ کریں گے. کریم آباد انڈر بائی پاس کے بارے میں آپ نے بتایا وہ بہت شاندار بنا، اچھا ہے، مگر اس کی سائڈیں جو ہیں وہ ادھوری چھوڑ دی ٹھیکیداروں نے، اور صرف اس پر روزانہ کی بنیاد پہ جھاڑو لگتی ہے اور وہ مٹی اور کنکریٹ اس میں پڑی ہوئی ہے. باقی انڈر پاس جو اسٹارٹ ہو گیا وہ بہت شاندار ہے، مگر سائڈیں جیسے اس کے علاقہ ہے موسیٰ کالونی اور دوسرا علاقہ ہے گلبرگ، وہ جو ہے بالکل بدحال ہو گیا ہے، پانی کی لائنیں تباہ برباد، سیوریج کا نظام ختم ہو گیا ہے. دیکھیں بات ہے بات سمجھنے کی. ہم، آپ لوگ بات تو کر دیتے ہو کہ کریم آباد کے اطراف میں کیا ہے، وہ ویسینٹی ہے ٹاؤنز کی جو ذمہ داری میں 3 ٹیئر سسٹم ہے، یونین کمیٹی ہے، ٹاؤن ہے اور سب کی اپنی اپنی ذمہ داری ہے، اور جو اپنی ذمہ داریاں نبھا نہیں رہا اور وہ صرف الزام تراشی جو صبح 11 بجے کی پریس کانفرنس لے کے بیٹھ جاتے ہیں اور شہر پہ کام کرنے والوں پہ تنقید کرتے ہیں، خود اپنے کام پر نظر نہیں رکھتے. اس وجہ سے یہ جو ہے نا زیادہ مسائل ہو رہے ہیں اور لوگوں کو بالکل مس گائیڈ کیا جا رہا ہے اپنی ذمہ داری کو چھپانے کے لیے. اس وقت ان 13 ٹاؤنوں میں آپ دیکھ لیں پاکستان پیپلز پارٹی ہے، 9 ٹاؤنوں میں جماعت اسلامی تمام تر اس وقت اگر کام بھی کر رہی ہے تو سندھ گورنمنٹ اور ورلڈ بینک کے اشتراک سے جو فنڈ دیے گئے ہیں ان کے حوالے سے وہ کام کر کے دکھاتی ہے اور اپنی پرفارمنس کو شو کرتی ہے. عملی طور پر اپنی ان کی کوئی کارکردگی نہیں ہے، وہ زیرو ہے. اچھا، واٹر بورڈ کو یعنی کہ کرپشن سے بچانے کے لیے واٹر کارپوریشن کر دیا اور اس کے اندر آن لائن سسٹم اسٹارٹ کیا، اس کے باوجود جو ہے کرپشن جاری ہے، پانی بک رہا ہے. یہ سمجھ لیں ہائیڈرنٹ کھلے عام بیچ رہے ہیں، مختلف علاقوں کے اندر چھوٹے چھوٹے سے ہائیڈرنٹ بنا دیے گئے ہیں، لوگوں کو پانی میسر نہیں ہے علاقوں میں، مگر ان کے پاس سے ٹینکر مافیا اور چھوٹی گاڑیوں میں پانی بیچا جا رہا ہے. اس کے خلاف کیا اقدامات کر رہے ہیں میاں صاحب، یا اس کے لیے کوئی رائے عمل رکھتے ہیں؟ دیکھیں اس میں ہمارا جو ہے نا واٹر بورڈ کا عملہ موجود ہے اور ان میں وہ ٹیمیں موجود ہیں جو چھاپے بھی لگاتی ہیں اور ہائیڈرنٹس کو بند بھی کرتی ہیں، پکڑتی بھی ہیں. مافیا ہے ایک بہت بڑا، اور جو پالیسیاں بنائی جا رہی ہیں جو تسلسل سے جاری ہیں، لیکن پالیسیاں ایک دم آپ کو رزلٹ نہیں دیتی، لیکن ٹیکس ٹائم اور فرسٹ ٹائم واٹر بورڈ میں جو ہے نا ورلڈ بینک کے اشتراک سے جو ہے یہ پالیسیاں بھی بنائی جا رہی ہیں اور ان پہ امپلیمنٹیشن بھی ہو رہی ہے، آگمنٹیشن جاری ہے. ہم 1956 کی لائنوں پہ پانی دے میں آج تک اس پہ فوکس، لیکن ہم نے وہ فوکس کیا، اس کام کو ہم نے آگے بڑھایا ہے، نئی لائنیں بچھائی ہیں اور آہستہ آہستہ اس میں ہرڈلز آ رہے ہیں، لوگوں کو تکلیف پہنچ رہی ہے، لیکن آئندہ سالوں میں ان کو وہ سہولیات فراہم ہوں گی جس کے وہ مستحق ہوں. انشاءاللہ کراچی کی شہریوں کو یہ نظام بھی بہتر کر کے دکھائیں گے. عمل جاری ہے اور عوام کا ساتھ رہا تو انشاءاللہ کامیاب ہوگی. اچھا یہ بتائیے کہ کراچی ماسٹر پلان فائل جو ہے 2047 کیوں بند ہے؟ لیکن بات یہ ہے کہ یہ کس نے بنائی، کیا پلان کیا گیا، یا ایم کیو نے کس طرح، ہمیں اس کونسل میں 2015 سے جی جی ماسٹر پلان صرف ایک ڈاکومنٹ کا کام نہیں ہونا چاہیے، عملی طور پہ وہ میپ میں ہونا چاہیے، اور ایسا کچھ بھی نہیں. ایک ریزولیشن پاس کی گئی ماسٹر پلان کے حوالے سے مصطفیٰ کمال کے دور میں، اور اس کو انہوں نے کہہ دیا یہ ماسٹر پلان تو ہے، صرف لکھی ہوئی جو ہے نا وہ ماسٹر، انہوں نے اس پہ کبھی خود عمل نہیں کیا، نہ ہی اس کی کوئی آگے اس سی آر کے بعد اس کی کوئی روڈ میپ دیا گیا، نہ اس پہ عمل
अच्छा, अब ये बताइए ये जो कचरे के सालाना 18 अरब रुपए हैं, ये कहाँ जा रहे हैं? देखिए रोड हर टाउन्स में मुतलका अमला है जिन्होंने उनको सबलेट भी किया हुआ है कॉन्ट्रैक्ट को। पहले कराची में जितना कचरा था, क्या आप अपने ईमानदारी से बताएं अब वो कचरा आपको नजर आता है? वो इसी पॉलिसी का तसल्सल है कि आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ें मैनेज हो रही हैं और उनको उस लेवल पे मैनेज किया जाए और काम हो रहा है हर जगह। अगर आप सैनिटेशन जारी है, पूरे शहर में सफाई भी चल रही है। जहाँ हमने यहाँ पे आपको पता है मुख्तलिफ GTSS पे भी काम हो रहे हैं और उसको तरक्की की तरफ लेके जा रहे हैं। आहिस्ता आहिस्ता आपको कराची एक साफ सुथरा शहर नजर आ रहा है और आएगा और इसमें और मजीद बेहतरी आएगी। निज़ाम में कई लूप होल्स होते हैं, जहाँ इंफॉर्मेशन मिलती है उन लूप होल्स को बेहतर किया जाता है ताकि आइंदा ये बेहतर तरीके से काम कर सकें। अच्छा, इसी तरह शहरियों को के इलेक्ट्रिक से तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनके हवाले से मेयर साहब की कोई आवाज़ उठती नहीं, किसके हवाले से बताएं? बहुत सारे मामलात हैं, लोड शेडिंग के इश्यूज़ हैं, दूसरे मामलात हैं जो टैक्सेस वगैरह हमसे लिए जाते हैं, कचरे के मुख्तलिफ टैक्सेस उसमें डाल दिए जाते हैं, मगर कुछ अमली इकदाम के इलेक्ट्रिक की तरफ से नहीं। देखिए के इलेक्ट्रिक की तरफ से के इलेक्ट्रिक सबसे बड़ी बात है डोमेन फेडरल गवर्नमेंट का और नेपरा उस पर पॉलिसी बनाती है और आपको पता है मेयर साहब उस पर जो फोरम पे बात करते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस पे बात करते हैं या हमारे इजलासों में बात होती है तो हम उस पर बात कर सकते हैं। अमली तौर पे हमारा कोई भी कहता, हमने ये बात भी उठाई थी कि उनके बोर्ड ऑफ मेंबर्स में बल्दियाज़ुमा कराची की नुमाइंदगी होनी चाहिए जहाँ हम अपनी बात कर सकें, लोगों को इससे निजात। जिस तरह पूरे कराची शहर में निज़ाम है के इलेक्ट्रिक का और उनकी एक मनमानी पॉलिसी जारी है, जो लोड शेडिंग है, अनशेड्यूल लोड शेडिंग है वो जारी है और इलाकों में, और उनसे शायद उतना मेंटेन भी ये कराची से बहुत बड़ा शहर है। यहाँ इस शहर को पूरे पाकिस्तान में दूसरे शहरों के साथ मिलाया जाता है, नाम से नहीं मिलाना चाहिए। आप आबादी से मिलाओ, आप रिसोर्सेज से मिलाओ, आप फैसिलिटीज से मिलाओ। आप देखो कराची शहर पूरे पाकिस्तान में नंबर 1 शहर है, तो अगर कोई ऑरेंज ट्रेन फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से आनी चाहिए, बुलेट ट्रेन आनी चाहिए तो कराची शहर में आनी चाहिए। अगर मोटरवे बनना चाहिए तो वो पहली प्रायोरिटी उसकी जो है वो कराची होना चाहिए, क्योंकि वो पाकिस्तान का मुआशी हब है। आप FBR में जो है 65% जो है ना आप रेवेन्यू देते हो कराची शहर से, लेकिन आप उसको 65% के बदले फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से 5% फैसिलिटी देते हो। तो इन सारे चीज़ों में रहकर जो है सब लोग जदोजहद कर रहे हैं कि हमने अपने लोगों को सहूलियात देनी है, उनकी मयार ज़िंदगी को बेहतर बनाना है और इसको तरक्की की जो है इशारा पे काम चल रहा है। अच्छा, शहर में आबादी का तनासुब आए रोज नए नए वोट आबाद हो रहे हैं और वो बढ़ता जा रहा है। कब्जा माफिया जो है वो सरकारी जमीनें बेच रही हैं। इस वक्त मेयर कराची जो है वो ताकतवर मेयर के तौर पे देखे जाते हैं, तो वो इस पर क्यों काम नहीं कर रहे? जिससे कब्जा माफिया जमीनें बेचती है, गरीब लोग खरीद लेते हैं, उसके कुछ अरसे के बाद वो तोड़ दिए जाते हैं, तो उसमें नुकसान गरीबों का था, उसके ऊपर कोई इकदाम क्यों नहीं किए जाते? देखिए ना, आपने अपनी बात का जवाब अपने सवाल में ही दे दिया। आप ये कह रहे हैं कि ये जो है ना कब्जा माफिया वोट तामीर करती है, फिर वोट को जो है ना हम रेगुलाइज नहीं करते और उसको तोड़ने जाते, तो फिर आप कहते हैं गरीबों का नुकसान हो गया। तो दो तर्ज अमल से निज़ाम नहीं चल सकता। एक तर्ज अमल जारी रखें कि मेरिट पे पॉलिसी हो, जो गलत है वो गलत है और उस पर एक्शन किए जाए और उनको रिमूव किया जाए, ताकि इस शहर में अब इतनी कैपेसिटी नहीं रही कि आप इसमें मज़ीद आबादी का बोझ डालें। आप इस आबादी को मैनेज नहीं कर पा रहे तो मज़ीद आबादी का मुतमिल ये शहर नहीं हो सकता इस निज़ाम के तहत। अच्छा, ये तो बिल्कुल सही है। 1441 वोट मेरे ख्याल में मुर्तज़ा साहब ने, तो जो है मुर्तज़ा बलूच साहब थे, उन्होंने कच्ची आबादी के मिनिस्टर थे, उन्होंने रिकॉग्नाइज किया।
اس کی آڑ میں کئی گوٹ ایسے آباد ہیں. تو اس کے حوالے سے میں نے بس یہ سوال کیا آپ سے تاکہ لیکن دیکھیں نا بعد میں آپ لیاری سیٹلمنٹ اس میں آپ دیکھ لیں, اس میں فیکٹس اینڈ فیگر دیکھیں آج اس میں کیوں کاروائی ہو رہی ہے. تو چیزیں تو یہ ہیں نہیں, اس نظام کا ایک حصہ ہے کہ وہ لوگ, وہ مافیا ہر جگہ ایگزسٹ کرتی ہے اور وہ آپ کو جہاں اس کو گیپ ملتا ہے وہ اس کو ڈیولپ کر دیتی ہے اور اس چیز کو ڈیمیج کرتی ہے. تو یہ ہے چیزیں, لیکن ان چیزوں کو کوشش کی جاتی ہے کہ جتنا زیادہ صحیح کہ آپ دیکھ لیں نظام میں جتنے ستون ہیں وہ اپنی جگہ صحیح کام کریں تو نظام صحیح چلے. جہاں پہ پبلک کے لیے اقدامات کیے جاتے ہیں وہاں پہ عدالتیں بھی خلاف فیصلہ دے دیتی ہیں, تو آپ اس میں ایگزسٹ نہیں کر سکتے. یہی کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن تھا جو تنخواہ نہیں دے سکتا تھا ملازمین کو. یہی کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن تھا وسیم اختر کے دور میں جو ترقیاتی کام نہیں کر سکتا تھا, اس نے ہاتھ کھڑے کیے ہوئے تھے. آج یہی میئر اسی ڈومین اسی ریسورسز میں بیٹھ کر آپ کو کام کر کے دکھا رہا ہے. تو یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی کارکردگی ہے. اچھا, آپ آئندہ مستقبل میں پیپلز پارٹی کو کراچی میں کیسے دیکھتے ہیں اور عوام کو کیا اس کی خوشخبری یا خبر دینا چاہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی سے میں دیکھ رہا ہوں کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ شمولیت کر رہے ہیں اور اب باقاعدہ طور پہ جو ہے ان کے آفیسز مختلف علاقوں میں کھل بھی رہے ہیں اور وہ کام بھی کر رہے ہیں. تو پیپلز پارٹی کا مستقبل کراچی میں کیسا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ عام آدمی سمجھ رہا ہے کہ اس وقت کام کون کر رہا ہے, باتیں کون کر رہا ہے, تقریبی تنقید کون کر رہا ہے, کس کا ویژن کیا ہے. چیئرمین بلاول بھٹو کے ویژن کو آج کراچی کے عوام سمجھ رہی ہے. اگر یہ آپ اس وقت چاہیں جس طرح ہم انڈر پاسز, اوور ہیڈ برجز اور بڑی شاہراہیں بنا رہے ہیں, ہم فٹ بال گراؤنڈ آپ اس وقت چاہیں جس طرح ہم انڈر پاسز, اوور ہیڈ برجز اور بڑی شاہراہیں بنا رہے ہیں, ہم فٹ بال گراؤنڈ بنا رہے ہیں, کرکٹ کھیل کے میدان سجا رہے ہیں, ہم تاریخی ورثے کو بحال کر رہے ہیں, کراچی کی ان سرگرمیوں کو بحال کر رہے ہیں جو کراچی کا ورثہ تھی, ان پہ کام ہو رہا ہے. تو لوگوں کو نظر آ رہا ہے. اب دو طرح کی چیزیں سوشل میڈیا میں وہ ایلیمنٹ بھی ہیں جو صرف اپنی تنقید کی بنیاد پر اپنی سیاست کو چمکانے کی کوشش کرتے ہیں, وہ کر رہے ہیں, اور ہم اپنی کام کی بنیاد پر اپنی پارٹی پالیسی کو شہید ذوالفقار علی بھٹو کے نظریے کو آگے بڑھا رہے ہیں. یہ لوگ طریقہ ہے. اچھا, آپ عوام کو کیا میسیج دینا چاہیں گے جن لوگوں میں بے چینی ہے کراچی کے حوالے سے کہ کراچی میں بہت سارے جرائم پیشہ لوگ بھی آ گئے ہیں اور وہ لوٹ مار جاری ہے, ان کے خلاف کوئی اقدامات نہیں ہوئے اور کراچی کے مستقبل سے جو ہے وہ فکر مند ہے, ان کو کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اس وقت سندھ گورنمنٹ لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے اتوار میں جو کراچی کا حال تھا اور آج جس طرح بہتری کی جا رہی ہے. پہلے تو لوٹ مار قتل عام تو آپ دیکھ, پہلے تو گنتی ہوتی تھی کہ کراچی میں کتنے لوگ گر رہے ہیں, آج وہ صورتحال نہیں ہے, بہتر ہے اور بہت ساری چیزوں پہ قابو پا لیا گیا. آپ منشیات کے حوالے سے دیکھ رہے ہیں سندھ گورنمنٹ جس طرح کام کر رہی ہے اور اس کی پالیسیز ہیں اور جس طرح آپریشنز چل رہے ہیں اور جس طرح لوگوں کو جو ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس طرح ان کو کاؤنٹر کیا جا رہا ہے اور یہ بہتری کی طرف جا رہا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ ان چیزوں کو مزید بہتر سندھ گورنمنٹ کرے گی اور عوام کو اس کا جائز حق دلا کے انشاءاللہ عوام کو سہولیات دے گی. بہت شکریہ آپ کا.